अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ तमाम मेरे बहन भाई खैर वाफियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। मेरा नाम है अब्दुल रहमान, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल के ऊपर आप नहीं हुए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, मज़ीद कुरान और हदीस की रोशनी में मसाइल सुनने के लिए। तो जो प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए मसाइल लेके आए हैं। ये बहुत ही प्यारे आज के मसाइल होने वाले हैं किताबुल जहाद के हवाले से, कि अल्लाह के पैगम्बर ने जहाद के हवाले से क्या इरशाद फरमाया है और जो साहबा अकराम जहाद किस तरह करते थे और अल्लाह के पैगम्बर ने इसके बारे में क्या हुक्म दिया है जहाद नहीं करते, ठीक है, उनके बारे में क्या हुक्म है। तो इंशाल्लाह कुरान हदीस की रोशनी में मसाइल सुनने के लिए चलते हैं हम शेख मोहतरम की तरफ, वो हमें मसाइल समझाएं। जिहाद के बारे में कुरान और हदीस में बहुत से अहकाम मौजूद हैं। इस्लामी शरीयत के मुताबिक जिहाद का मतलब है अल्लाह की राह में कोशिश करना। ये कोशिश हर किस्म की हो सकती है, जैसे कि खुद को गुनाहों से बचाना, हक के लिए खड़ा होना और दीन की हिफाजत करना। कुरान में जिहाद का जिक्र कुरान मजीद में मुख्तलिफ मकामात पर जिहाद का हुक्म दिया गया है, जैसे कि 1 सूरत अल-बकरह 2 190 और अल्लाह के रास्ते में इन लोगों से लड़ो जो तुमसे लड़ते हैं, लेकिन ज्यादती न करो, बेशक अल्लाह ज्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। 2 सूरत अल-तौबा 41 मिनट तुम चाहे हल्के रहो या बोझल, हर हाल में निकल खड़े हो और अल्लाह की राह में अपनी जान और माल से जिहाद करो। 3 सूरत अल-सफ 61 4 बेशक अल्लाह को वो लोग पसंद हैं जो उसकी राह में सफ बस्ता है कर लड़ते हैं, गोया कि वो सीसा पिलाई दीवार हैं। हदीस में जिहाद की कस्में अहादीस में जिहाद को मुख्तलिफ अक़साम में तकसीम किया गया है, जैसे 1 जिहाद बिन नफ्स, अपनी जात के खिलाफ जिहाद। एक हदीस में रसूल अल्लाह ने फरमाया, हकीकी मुजाहिद वो है जो अपनी नफस के साथ जिहाद करे। तिरमिज़ी 2 जिहाद बालमाल, माल के साथ जिहाद, इसमें अपनी दौलत को दीन की खिदमत के लिए खर्च करना शामिल है। 3 जिहाद बिल्लिसान, जुबान के साथ जिहाद, हक बात कहना, बुराई के खिलाफ आवाज उठाना भी जिहाद में शामिल है। जिहाद फर्ज आ नफली इबादत। फिक़ा इस्लामी में जिहाद के बारे में कुछ तफसीलात हैं। 1 फर्ज किफाया, जब मुसलमानों को किसी दुश्मन से खतरा लाहिक हो और उनका दिफा जरूरी हो तो जिहाद फर्ज किफाया बन जाता है, यानी अगर कुछ मुसलमान दिफा में लग जाएं तो बाकी मुसलमानों से फर्ज साकित हो जाता है। 2 फर्ज ऐन, अगर मुसलमान रियासत मुल्क पर बरा रास्त हमला हो तो हर बालिग और सेहतमंद मुसलमान पर उसका दिफा फर्ज ऐन बन जाता है। 3 नफली इबादत, अमूमी तौर पर जिहाद को नफली इबादत की तरह किया जा सकता है, जैसे कि दीन की दावत और तबलीग में हिस्सा लेना और बुराई के खिलाफ खड़ा होना। इस्लाम में जिहाद के बारे में कुरान और हदीस में वाज़े अहकामात मौजूद हैं। अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहाद के मुख्तलिफ अक़साम के मुतालिक रहनुमाई फराहम की है, जिनमें सबसे आला जिहाद नफस का जिहाद यानी अपनी ख्वाहिशात पर काबू पाना है। क़िताल यानी जंग के जिहाद की इजाजत मखसूस शराइत के तहत दी गई है और उसका मकसद जुल्म के खिलाफ दिफा, इस्लामी रियासत का तहफ़्फ़ुज़ और मजलूमों की मदद करना है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में तकरीबन 27 ग़ज़वात जिहाद/क़िताल किए, जिनमें से कुछ अहम ग़ज़वात ये हैं। 1 ग़ज़वा बदर सन 2 हिजरी, ये पहला बड़ा मरका था जिसमें मुसलमानों ने कुफार मक्का को शिकस्त दी। 2 ग़ज़वा अहद सन 3 हिजरी, इस मरके में मुसलमानों को नुकसान उठाना पड़ा लेकिन अहम सबक मिला। 3 ग़ज़वा खंदक सन 5 हिजरी, इसमें मदीना की हिफाजत के लिए खंदक खोदी गई और कुफार के हमले को नाकाम बनाया गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन मार्कों का मकसद इस्लाम के दिफा और अपने पैरोकारों की हिफाजत करना था। कुरान पाक में अल्लाह ने फरमाया, और तुम अल्लाह की राह में उनसे लड़ो जो तुमसे लड़ते हैं और ज्यादती न करो, यकीनन अल्लाह ज्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। अल-बकरा 190, ये अहकामात जिहाद को दिफाई और इंसाफ पर मबनी रखते हैं और जंग में ज्यादती और बेगुनाहों को नुकसान पहुंचाने से रोकते हैं। अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मुख्तलिफ जंगों और ग़ज़वात में तकरीबन 259 सहाबा किराम शहीद हुए थे। इनमें से ज्यादातर ग़ज़वात और मुहिम्मात दिफाई नौयत के थे, जहां सहाबा किराम ने इस्लाम के दिफा में अपनी जानों का नजराना पेश किया। इनमें से कई जंगें खासी खौफनाक और सख्त थीं, जिनमें 2 अहम जंगें ग़ज़वा अहद और ग़ज़वा मोतह वो शामिल हैं। 1 ग़ज़वा अहद सन 3 हिजरी, ये जंग मदीना के करीब हुई थी और इसमें तकरीबन 70 सहाबा किराम शहीद हुए।
یہ مرکہ بہت سخت اور خوفناک تھا، جس میں مسلمانوں کو کچھ نقصانات کا سامنا کرنا پڑا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس جنگ میں زخم آئے اور مسلمانوں کو کفار کی طرف سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ 2 غزوہ موتہ سن 8 ہجری۔ یہ جنگ روم کی سرحد کے قریب لڑی گئی، جس میں مسلمانوں کی تعداد کافی کم تھی۔ اس جنگ میں حضرت زید بن حارثہ، حضرت جعفر بن ابی طالب اور حضرت عبداللہ بن رواحہ جیسے عظیم صحابہ شہید ہوئے۔ غزوہ موتہ کو مسلمانوں کے لیے ایک کٹھن اور عظیم آزمائش مانا جاتا ہے، کیونکہ یہ رومیوں کے خلاف پہلی بڑی جنگ تھی۔ یہ جنگیں مسلمانوں کے ایمان، قربانی اور جدوجہد کا عملی ثبوت ہیں، اور ان میں شہداء نے اسلام کی سربلندی کے لیے اپنی جانیں پیش کی۔ جو شخص اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے شہید ہوتا ہے، اسلام میں اس کا رتبہ بہت بلند سمجھا جاتا ہے۔ اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے شہید کے بارے میں مختلف احادیث میں اس کے مقام و مرتبے کو بیان کیا ہے۔ قرآن اور احادیث میں شہداء کے لیے جنت میں اعلیٰ درجات، مغفرت اور خصوصی انعامات کا وعدہ کیا گیا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل کیے گئے انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں، لیکن تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں۔ سورہ البقرہ آیت 154۔ اسی طرح حدیث میں بھی آیا ہے کہ اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں پیارے دوستو، جتنا رتبہ، جتنی فضیلت ہے جہاد کو دی گئی ہے، اتنی میرے خیال میں کسی کو نہیں دی گئی۔ الف جو حالت ہے فلسطین کے اندر ہمیں بھی چاہیے جہاد کے اندر شریک ہونا، اگر نہیں ہو سکتے تو ہمیں مالی مدد کرنی چاہیے۔ شہید کے خون کا پہلا قطرہ گرتے ہی اس کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور اسے جنت میں اعلیٰ مقام دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ شہید کے لیے اللہ تعالیٰ نے کئی خصوصی انعامات مقرر کیے ہیں، جیسے کہ اس کی روح جنت میں پرندوں کی شکل میں گھومتی ہے، اسے جنت میں بہترین مقامات عطا کیے جاتے ہیں، اور اسے قیامت کے دن سفارش کرنے کی اجازت دی جاتی ہے۔ شہادت کو اسلامی تعلیمات میں سب سے اعلیٰ مقام مانا گیا ہے، اور اس کے درجات بہت عظیم ہیں، جن کا مقصد دین اور انسانیت کی خدمت کے لیے جان کی قربانی دینا ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا شمار اسلام کے عظیم مجاہدین اور جنگجو صحابہ میں ہوتا ہے۔ انہوں نے اپنی خلافت کے دوران بہت سی جنگوں اور فتوحات میں نمایاں کردار ادا کیا۔ ان کے دور خلافت میں اسلامی سلطنت نے بے شمار فتوحات حاصل کی اور اسلام کی سرحدیں عراق، شام، ایران اور مصر تک پھیل گئیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے خود بھی کئی بار جہاد میں حصہ لیا۔ اسلامی تاریخ کے مطابق انہوں نے اسلام قبول کرنے کے بعد سے کئی غزوات میں حصہ لیا اور اپنی خلافت کے دوران اسلامی فوجوں کی قیادت کی یا ان کی نگرانی کی۔ ان کی جنگی حکمت عملی اور انتظامی صلاحیتوں نے اسلامی افواج کو مضبوط کیا اور دشمنوں کے خلاف اہم کامیابیاں حاصل کی۔ عمر رضی اللہ عنہ کا کردار جنگوں میں نہ صرف ایک رہنما کے طور پر تھا بلکہ ایک منظم اور انصاف پسند حاکم کے طور پر بھی تھا۔ انہوں نے اسلامی فوجوں کو بہترین نظم و ضبط کے ساتھ منظم کیا، مجاہدین کے لیے معاوضے اور ان کے حقوق کو یقینی بنایا، اور جنگ کے دوران اسلامی اصولوں کو برقرار رکھنے کا حکم دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں اسلامی خلافت نے جو فتوحات حاصل کی، ان کی بدولت اسلام کا پیغام اور اسلامی تہذیب دنیا کے مختلف خطوں میں پھیلی۔ تو یہ تھے پیارے دوستو آج کے مسائل جہاد کے بارے میں۔ مجھے امید ہے ضرور ان چیزوں عمل کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی میرے پیارے دوستوں، اپنے مسائل سن لی ہوگی انشاءاللہ۔ آج جو آپ کو جب علم ہوگا جہاد کے بارے میں، تو یہ تھے پیارے دوستوں آج کی بہت ہی میوزیکل اور بہت ہی پیارے مسائل جو شیخ محترم نے آپ کے سامنے رکھے ہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں۔ اللہ کے پیغمبر نے جہاد کے حوالے سے کیا بتایا ہے، ٹھیک ہے، اور جہاد کا رتبہ کتنا ہے، اور جہاد کی فضیلت کیا ہے، اور جہاد کن بندوں کے اوپر فرض ہے یا نہیں فرض ہے، اس کے بارے میں ساری ڈیٹیل شیخ محترم نے آپ کے سامنے رکھی ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں مسائل۔ تو مجھے امید ہے پیارے دوستو ویڈیو میری آپ کو بالکل پسند آئی ہوگی۔ تو آپ سے ریکویسٹ ہے مزید اسی طرح کے قرآن و حدیث کی روشنی میں مسائل سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، مجھے دیجیے گا اجازت، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔